अस्सलाम वालेकुम। फ्रंट पे तो सियासत नजर आ रही है कि पीटीआई ने इनकार कर दिया है। जो मुज़ाकरात चल रहे थे उसके अगले मरहले का इमरान खान साहब के ऑर्डर्स आ गए हैं। लेकिन अगर इस बात को असल तरीके से समझे ना तो बात बिल्कुल वाज़ेह सी है कि ये ऐसा हो क्या रहा है। और जैसे हमारे मुनीब फारूक साहब हैं, बहुत अच्छे व्लॉग्स करते हैं, इन्फॉर्मेशन आती है तो वो देते हैं, तो वो तो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। अदरवाइज वो पुरानी बातों को जो है ना वो घुमाते रहते हैं। और बाकी दीगर का भी जो है ना वो यही है। सुप्रीम कोर्ट से अच्छी रिपोर्ट्स आती हैं, नई से नई आती हैं। अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब जब भी प्रोग्राम करते हैं हर दूसरे तीसरे दिन तो बड़ी कोई न्यूज़ देते हैं, और पीछे एक लॉयर को बिठा के भी उन्होंने सारा जो है ना कच्चा चट्टा खुलवा दिया। जो आगे होगा वो सारा भी जो है ना उन्होंने उन्होंने निकलवा लिया। आप देखते ही हैं। तो उनके प्रोग्राम को समझना भी जो है ना एक आर्ट ही होता है। बहरहाल जी, आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और कुछ ना कुछ ज़रूर करें। अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा है, इस बात को समझते हैं। देखें, इमरान खान वो शख्स है कि जिसको एक स्पिरिट के तौर पर जो है ना मुतारफ करवाया गया कि निजात दहिंदा है, बस इंसानों से तो बहुत ऊपर है, नौजुबिल्ला कितना एक ऊपर है। उसकी जो है ना इंतहा, वो जजेस देखे उसके शहर में मुब्तला हो गए। उसके जो बहुत बड़े इस्टेब्लिशमेंट की तादाद थी, बहुत बड़ी, वो उसके शहर में मुब्तला हो गई। और ये वो सारे बेशतर लोग थे जिनके अकाउंट में पैसे आ जाते हैं, जिनके मसाइल जो है ना वो हल है, और उन्होंने बस अपनी लग्जरियस को देखना होता है। तो वो तो बहुत ज्यादा जो है ना मुतासिर हुए। कारोबारी जो तबका है ना उसके अंदर दो ग्रुप बने, यानी कि जो यंगर्स थे जिनको पता ही नहीं कि कमाना कैसे है, या चलती हुई फैक्ट्रियां हाथ लग गई, चलते हुए काम हाथ लग गए, वो बहुत मुतासिर हुए। या फिर आप कह लें कि जिनके प्रॉपर्टीज है जिस तरीके से वो। और फिर इसके अंदर जो यंगर्स हैं जिनको होप है कि जनाब इधर से आसमान फट जाएगा और जनाब सब कुछ मनोसलवा उतरना शुरू हो जाएगा, उधर से दरिया जो है ना वो ज़मीन पे चढ़ आएंगे और जनाब मिनरल वाटर आ जाएगा। तो वो बेचारे जो है ना बहुत बुरे तरीके से मुतासिर हुए इस वायरस से। अब सूरत हाल क्या है कि बाजवा डॉक्टराइन आई, वो अपने बहुत बड़े मकासद हल कर पाई। एक जो उसका बड़ा जो मामला था वो ये था कि अवाम को गुमराह करना था, जहनी तौर पे मफलूज करना था। तो उसने बहुत बड़े आप हिस्से को जो है ना सिर्फ जहनी तौर पे मफलूज किया, इतना मफलूज किया कि वो बेचारे ईमान से भी गए। अभी अगर आप देखें तो इमरान खान इस कौम लूत का या यहूद का कौम यहूद का जो है ना वो क्या बन चुका हुआ है, क्या जबान से भी बयान करना जो है ना वो यानी कि जैसे जमात अहमदी है, नाउजुबिल्ला, वो एक उन्होंने नबी जो है ना वो बता दिया कि जी उम्मती नबी है और ये है फलाना है। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। उसके अंदर नहीं, उनके बस ठीक है, उनके कायद है। वक्त पे जिन्होंने जो करना था वो कुछ कर पाए, कुछ नहीं कर पाए। लेकिन वो बेचारे ईमान से भी गए, उन्होंने एक नई रास्ता अख्तियार कर लिया। लेकिन अगर आप उनसे मुलाकात करें, मेरा एक प्रोग्राम भी है एक अहमदी के साथ, तो वो तो मुसलसल मुझे ही गलत कह रहा है कि आप गलत है। आप देख सकते हैं, इसी चैनल पे मौजूद है। तो और अच्छा खासा, मतलब अगर आप देखें तो उसको पता ही कुछ नहीं है, लेकिन वो डिफेंड करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है। उसको यही नहीं पता कि गुलाम अहमद मिर्जा को पैगाम किस तरह से आया, फरिश्ता लेके आया, डायरेक्ट हुआ, ख्वाब में आए, क्या हुआ मामला, उसको पता ही कुछ नहीं था। लेकिन वो इतनी बातें जो है ना, एक एतराज, दूसरा एतराज, तुम ये बताओ, तुम ये बताओ, फलाने ने ये क्या किया। मैं उससे पूछ रहा हूँ कि आप सवाल का जवाब दें। सेम आप पैटर्न आप चेक करें ना, यूथियों का भी आ जाता है। तो ये जो कौमे यूथ है ना, ये इसका भी जो है ना हाल ये है कि ईमान से भी बेचारे गए। भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे साथ ही होते हैं, लेकिन हमारे दुश्मन जो बन चुके हुए हैं वो नुकसान पहुंचा के खुश होते हैं। ये किसने बनाया? अब मैं आपको बताता हूं कि असल ये है क्या चक्कर। देखिए, इमरान खान को तमाम इख्तियारात दे दिए जाए, पीएमएलएन को सबको जेल में डाल दिया जाए। जो दो 300 400 बंदे इमरान खान कहता है, या 500 1000 जितने भी ये कहता है, सबको फांसी लगा दी जाए, चलो सारा काम हो गया। पीपल्स पार्टी के साथ भी अगर वो कहता है कि जनाब इनके साथ भी कुछ कर दो, तो जो कहा वो कर दिया,
اس کے بعد وہ یہ کہے گا جناب یہ جو عوام ہے اس کو بھی چتر مارو، اس کو یہ کرو، اس کو وہ کرو. اس کے پاس کیا کوئی معاشی پلان ہے؟ ککھ بھی نہیں. اس کو صرف جذبات میں لوگوں کو لا کر اور ان سے پلے کرنا ہوتا ہے. اور یہ پلے اکیلا نہیں کرتا، اس کو بنا بنایا پروگرام ملتا ہے، بنا بنایا اس کو ٹویٹس ملتی ہیں، یہ صرف آن کر لیتا ہے. اب اس طریقے سے جو ہے نا معاشی حالات ٹھیک نہیں ہوتے. جو پاکستان کے اندر جو صورتحال خراب ہوئی ہے نا، اس کو سنبھالنے والے کون تھے؟ پاکستان کے پڑوسی تھے. اور وجہ کیا تھی کہ ان کو پتا تھا کہ یہاں پہ فساد پھیلا تو وہ آگ ہمارے گھر میں بھی آگ گھسے گی. ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے جب پاکستان سنبھلا تو اس کے بعد ایران کو سنبھالنے کی کوشش کی کہ اگر آگ ایران کے اندر اتری نا تو پھر یہ اگلے اسٹیپ میں جائے گی، تو لہٰذا ایران کو سٹرونگ کرو. تو اندر خانے اس کو سٹرونگ کیا جا رہا ہے کہ نہیں، یہ کام آگے نہیں بڑھنا چاہیے. ایک تو مطلب ایک کہہ لیں کہ امت ایسی ہے کہ وہ بیچاری لگی پڑی ہے سینکڑوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے لگی پڑی ہے کہ ان کا مسئلہ ہی نہیں حل ہو کے دے رہا. ٹھیک ہے، بس اس جنون کے اندر وہ جو انسان ہے، میں اس کے اوپر کوئی بھی کومنٹ نہ ہی کروں تو بہتر ہی ہے. خود بھگتیں گے، وقت آ جائے گا تو دیکھ لیں گے. اللہ پاک ہدایت دے، سب کو ہدایت دے، ہر ایک کو ہدایت دے. تو یہ صورتحال ہے کہ عمران خان کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. اب وہ جو نا ایک تھریٹ سی بنائی ہوئی ہے، جیسے عمران خان کا مسئلہ حل ہوگا تو ایک دم سے سوال سب سے بڑا جو اس وقت کا ہے نا، وہ یہ ہے کہ یہ باجوہ ڈاکٹرائن آئی کیا، اس کا مقصد کیا تھا، نواز شریف کی حکومت کو کیوں اٹھایا. اس لیے جو نا یہ ایک صورتحال بنائی ہوئی ہے. 9 مئی کو بھی دیکھ لیں، 9 مئی کے بعد اگر آپ دیکھیں تو مئی کے مہینے میں ہی میں نے یہ بات کہی تھی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون ہے. پتہ ہی نہیں لگا کہ اتنی بڑی پلاننگ کر رہے ہیں. یہ 3000 سے زیادہ بندے، 3200-3400 ان کا ریکارڈ موجود ہے. تو سب سو رہے تھے، آپ کو پتہ نہیں تھا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو آج وہ کہہ رہے ہیں ہماری ریڈ لائن چھڑ گئی ہے اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو یہ سب جو نا ایسا کام چل رہا ہے کہ جو نہیں ہو رہا، جو نہیں ہونا چاہیے تھا. دیکھیں، اکانومی سنبھال لی، آئی ایم ایف کے چنگل سے نکال لیا، ایف اے ٹی ایف کے چنگل سے نکال لیا، پاکستان کے اندر استحکام پیدا ہوا ہے، لیکن ایک بہت بڑی جو نا معاشی ہلچل نظر نہیں آئی. وہ کون لا سکتا ہے؟ وہ نواز شریف لے کے آ سکتا ہے. کیونکہ جو دوسری سائڈ ہے نا، وہ اس میں اتنی جو نا وہ کیپیسٹی نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جنہوں نے ہیلپ کی ہے نا، وہ یہ چاہتے بھی نہیں ہے کہ اتنی معاشی ہلچل ہو کہ ایک دم سے پھر یہ آ جائیں کہ اوہ اچھا ہو گیا، سب معاملات ٹھیک ہو گیا، اب ہم چلا لیں گے، اب ان کو نکالو. ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے. تو یہ ان کے ساتھ پلے کر رہے ہیں، وہ ان کے ساتھ پلے کر رہے ہیں. دیکھیں اس پلے کے اندر ہم پلے ہو رہے ہیں. تو یہ ہے جی مختصراً بات. تو اس لیے جو نا بہتری ہو نہیں پا رہی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.